बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की नमाज जनाजा नहीं पढ़ाई गई, मगर क्यों? हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात के दिन रमज़ान होने के बावजूद किसी ने रोज़ा क्यों नहीं रखा था? हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात के साल को आमुल हुज़्न क्यों कहा जाता है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी की ईमान अफरोज़ दास्तान सुनाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। नाज़रीन, उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी आखिरुज़्ज़मा इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली ज़ौजा थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मोहब्बत का ये आलम था कि उनकी ज़िंदगी के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा कोई निकाह नहीं किया। आप हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में फरमाते हैं कि इनसे बेहतर मुझे कोई बीवी नहीं मिली कि इन्होंने ईमान लाकर उस वक्त मेरा साथ दिया जब कुफ़ार ने मुझ पर जुल्म व सितम की हद कर दी थी। इन्होंने उस वक्त मेरी माली मदद की जब दूसरे लोगों ने मुझे इससे महरूम कर रखा था। इसके अलावा इनके बदन अतहर से मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने औलाद की नेमत से सरफराज किया, जबकि मेरी किसी दूसरी बीवी से कोई औलाद नहीं हुई। बाद में मदनी हयात मुबारका में एक और साहिबजादे सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे, जो कि मारिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से थे। नाज़रीन, हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हुज़ूर ताजदार ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेपनाह मोहब्बत थी। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा निकाह के बाद 25 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इकलौती शरीक हयात रहीं और 11 रमज़ान हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 साल कबल विसाल फरमाया। उस वक्त आपकी उम्र 64 बरस 6 माह की थी। बाज़ रिवायात में 65 बरस भी लिखा हुआ है। नाज़रीन, हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की नमाज जनाजा नहीं पढ़ाई गई थी, क्योंकि उस वक्त नमाज जनाजा समेत 5 वक्त की नमाज फ़र्ज ही नहीं हुई थी। बिल्कुल इसी तरह रमज़ान का महीना होने के बावजूद कोई फ़र्द रोज़े से भी न था, क्योंकि उस वक्त रोज़े भी फ़र्ज नहीं हुए थे। नाज़रीन, इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उनकी कब्र अनवर में उतरे और अपनी सबसे बड़ी गमगुसार को दाई अजल के सपुर्द कर दिया। जनाब हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कब्र अनवर सऊदी अरब कब्रिस्तान जन्नतुल मुअल्ला में है। नाज़रीन, उसी साल हुजूर ताजदार ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतहाई महबूब चचा जान जनाब अबू तालिब की भी रहलत हुई थी। इन 2 सदमों ने आपको बहुत गमगीन कर दिया, इसीलिए इस साल को आमुल हुज़्न यानी गम का साल कहा जाता है। नाज़रीन, जनाब हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वो पहली खातून हैं जिन्हें कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की रूह से सबसे पहले उम्मुल मोमिनीन होने का शर्फ हासिल था। इसके अलावा ज़ाती तौर पर सूरह मुबारका वद्दुहा में आपके ईसारो कुर्बानी का तज़किरा इरशाद फरमाया गया है। नाज़रीन, पैगम्बर इस्लाम जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी से पहले जनाब खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मक्का के बहुत बड़े कारोबार की मालिक थीं। आपके अजीम कारवान तिजारत में 80,000 ऊँट थे, जिनके ज़रिए शाम, यमन, मिस्र वगैरह की तरफ बराबर आपका सामान तिजारत जाता रहता था।
شادی کے بعد آپ نے اپنا سارا مال و متاع اور ساری دولت پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں ڈال دی تاکہ اسلام کی نشو و نما کے کام آ سکے۔ ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا با فضیلت اور انتہائی باعمل اور انتہائی پروقار خاتون ہیں۔ آپ کا نام نامی اسم گرامی خدیجہ، کنیت ام ہند تھی۔ آپ کے والد ماجد خویلد ابن اسد اور والدہ ماجدہ کا نام فاطمہ بنت زائدہ ابن اسم تھا۔ ان دونوں کا سلسلہ نسب آگے چل کر پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سلسلہ نسب کے لحاظ سے مل جاتا ہے، اور اس طرح آپ کی ذات گرامی حسب و نسب کے اعتبار سے اس لائق تھی کہ زینت خانہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بن سکے۔ آپ کی ولادت 15 سال قبل از عام الفیل اور 65 سال قبل از ہجرت نبوی ہوئی۔ آپ نے 65 برس کی عمر میں وفات پائی اور مکہ کے مشہور قبرستان جنت المعلی میں سپرد لحد ہوئیں، جہاں آج بھی آپ کی غربت زدہ قبر معطر صاحبان معرفت کی زیارت گاہ بنی ہوئی ہے۔ ناظرین، جناب خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خاندانی قرابت داری تو رکھتی ہی تھیں، اس کے علاوہ آپ نے اپنے چچا زاد بھائی ورقہ ابن نوفل سے آپ کے فضائل و کمالات سنے تھے، اور علماء یہود و نصارہ سے آپ کی نبوت و رسالت کے بارے میں جو خبریں ان تک پہنچی تھیں، ان سب چیزوں کی بنا پر اپنے ذہن و دماغ میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جگہ دے چکی تھیں، اور دل ہی دل میں آپ پر ایمان لا چکی تھیں۔ آپ کے قلب مبارک میں عشق پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تپش پیدا ہو چکی تھی، سفر تجارت میں اپنے غلام کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق حمیدہ اور معجزات کو سن کر ان میں اور اضافہ ہو گیا، یہاں تک کہ روایات میں ہے کہ آپ عشق رسول میں راتوں کو جاگتی بلکہ حضور کے فراق میں آنسوں بھی بہاتی تھیں۔ ایک دن جناب خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے چچا زاد بھائی ورقہ ابن نوفل سے اپنی اس تڑپ کا تذکرہ کیا اور اپنی مراد تک پہنچنے کی سبیل دریافت کی۔ ورقہ ابن نوفل جو ایک بہت بڑے عیسائی عالم تھے اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فضائل و کمالات سے آگاہ تھے، انہوں نے جناب خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ایک دعا لکھ کر دی اور کہا کہ سونے سے پہلے اسے اپنے تکیہ کے نیچے رکھ لیں۔ جناب خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا تکیہ کے نیچے وہ دعا رکھ کر سو گئیں، اور رات میں خواب میں اپنی مراد جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوئیں، اور پھر شوق وصال میں اپنی کنیز نفیسہ یا اپنی بہن کے ذریعے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں باقاعدہ شادی کا پیغام بھجوایا، اور اس طرح اپنی خاص تدبیر کے ذریعے بنی ہاشم کی چمکتے ہوئے آفتاب کو اپنے در دولت تک لانے میں کامیاب ہو گئیں۔ روایات کے مطابق بارات میں خاندان بنی ہاشم کے جوان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس طرح گھیرے میں لے کر چل رہے تھے جیسے ستاروں کے جھرمٹ میں 14ویں کا چاند ہو۔ آخر ایک نورانی محفل میں جناب ابو طالب نے حمد و ثنائے الہی کے ساتھ صیغہ ہائے عقد جاری کیے۔ محفل عقد اپنے اختتام کو پہنچی تو یادگار عبداللہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے عزیز چچا کے ساتھ اپنے سابقہ گھر کی طرف جانے کا ارادہ کیا۔ یہ دیکھ کر جناب خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آگے بڑھیں اور انتہائی مؤدبانہ انداز میں حضور کا دامن پکڑ کر عرض کیا، اے میرے سید و سردار، اپنے گھر قیام فرمائیں، اب میرا گھر آپ کا گھر ہے اور میں آپ کی کنیز ہوں۔ اس طرح جناب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ام المومنین جناب خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی خوبصورت زندگی کا آغاز ہوا۔
नाजरीन, इसी उम्मीद के साथ इजाज़त दीजिए कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई तारीखी, तहकीकी और मालूमाती वीडियो के साथ। देखते रहिए info@adil। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका हामी और नासिर हो।